10 बजे के आसपास, उसके बाद बात नहीं हुई, वो भी मसरूफ़, मैं भी दीगर कामों में मसरूफ़ था। अगर कोई ऐसा राब्ता होता है, मुलाकात होती है, तो ये अच्छी बात है, इसको होना चाहिए। ये हक़ है सुहेल आफरीदी का, ये हक़ है इमरान खान का कि उनकी मुलाकातें हों। जेल का एक कानून है, उसके तहत वकला की, ख़ानदान की, रफ़क़ा की, सब की मुलाकातें होनी चाहिए। तो अगर होगा तो अच्छी बात है, इस वक्त मेरे इल्म में नहीं। कल शहबाज शरीफ से मुलाकात हुई है सुहेल आफरीदी की, उसमें ये डिमांड की गई है कि इमरान खान तक रसाई दी जाए, और उनका क्या जवाब था? बिल्कुल की गई है। सुहेल आफरीदी साहब ने यही कहा कि अगर किसी भी हवाले से वफाक को खैबर पख्तूनख्वा का ताउन दरकार है तो इसके लिए इमरान खान से मुलाकात और इमरान खान साहब की हिदायत ज़रूरी है। जब तक ये नहीं होगा हम आगे नहीं बढ़ सकेंगे। तो वज़ीर आज़म ने भी इस हवाले से कुछ कहा कि मैं कोशिश करूँगा। पूछ के बताऊँगा या फिर कोई? देखिए, कोशिश का तो यही मतलब है ना कि पूछ के बताऊंगा। हम उम्मीद करते हैं कि उन्हें अच्छा जवाब मिले। राजा साहब, जैसे आपने कहा कि बजट हर सूरत पास होगा, तो अलीमा खान साहिबा ने कहा है कि भाई पहले मुलाकात होगी उसके बाद बजट पेश होगा। देखिए, ये फैसला वज़ीर आला साहब ने करना है, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने करना है। मैंने अर्ज़ किया बजट के हवाले से दो ही रास्ते हैं, या 30 जून तक खैबर पख्तूनख्वा का बजट पास होगा या 30 जून को हुकूमत ख़त्म कर दी जाएगी, और कोई रास्ता नहीं है। ऐसा नहीं हो सकता कि आप बजट पास ना करें और 1 जुलाई को आपकी हुकूमत कायम रहे। तो मुलाकात के लिए फिर प्रेशर नहीं डाला जाएगा? देखिए, हम बिल्कुल तकाजा कर रहे हैं, हम हर सतह पे ये बात कर रहे हैं कि मुलाकात ज़रूरी है, और जो वफाक को ताउन चाहिए खैबर पख्तूनख्वा सूबे से, उस ताउन के लिए ज़रूरी है कि इमरान खान साहब से मुलाकात। सलमान राजा साहब, ये बताइएगा, आप लोगों ने 10 तारीख को जो है वो सुहेल आफरीदी साहब ने धरना कॉल दिया था पार्लियामेंट हाउस के बाहर। अब बजट कल है, क्योंकि 12 तारीख है, वो धरना नहीं दिया गया। कल कोई आप लोगों का प्लान है पार्लियामेंट हाउस के बाहर बैठने का? देखिए, सुहेल आफरीदी साहब ने अपने जो उनके मेंबरान सूबाई असम्बली हैं उनके साथ ये ऐलान किया था कि हम अपने हुकूक मांगने के लिए इस्लामाबाद आएंगे। ये उनका लाया अमल है, और वो जैसे भी करेंगे वो ठीक करेंगे। वो एक बड़े, मैं समझता हूँ, समझदार सियासतदान हैं, समझदार वज़ीर आला हैं। वो अपने सूबे के हुकूक के लिए हर वो कदम उठाएंगे जो ज़रूरी है। सर, आप साथ बैठेंगे? वो आएंगे, कल देखते हैं कल क्या सूरत हाल है। ये बताएगा, अगर सुहेल आफरीदी की मुलाकात हो जाती है तो क्या कि ये मशरूत मुलाकात होगी, बाहर आकर वो बात करेंगे, बताएंगे खान साहब के साथ जो मुशावरत या कोई लाएमल अगर खान साहब इस हवाले से देते हैं, तहरीक के हवाले से कोई कॉल देते हैं? देखिए, मुलाकात तो होने देना, मुलाकात होती है, क्या बात होती है, बाहर आके क्या बात होती है, ये सब कुछ आइंदा की बात है। लेकिन जाहिर है सुहेल आफरीदी साहब की ज़ुबान पे कोई ताला नहीं लगा सकता। ये जो मुलाकात अगर होती है, लेट्स सपोज, तो क्या ये उन जो मुलाकातें आपकी माज़ी करीब में हुई है हुकूमत के साथ, क्या ये उन्हीं का नतीजा होगा या मशरूत ऐसा कुछ नहीं मुलाकात होगी? देखिए, मुलाकात होनी चाहिए, मुलाकात ज़रूरी है, ये हक़ है। और अगर इस मुल्क ने आगे बढ़ना है, वफाक में और सूबों में कोई हमांगी की फ़ज़ा होनी है, तो आप इस मुलाकात के बगैर वो फ़ज़ा पैदा नहीं कर सकते। अब देखते हैं, देखिए, इस वक्त चमगोई करने की ज़रूरत नहीं है। मुलाकात जब होगी तो बात वाज़ेह हो। अच्छा सर, ये वफाकी सतह पे कोई मुलाकात का हमसे कोई बातचीत हुई है हुकूमत से? क्योंकि पीटीआई ने ऐलान किया होगा अगर मुलाकात ना हो तो बजट पास नहीं होगा, तो कोई मुलाकात हुई है आपसे? मुलाकात हुए? देखिए, कल सुहेल आफरीदी साहब ने जो नेशनल इकनॉमिक काउंसिल की मीटिंग थी उसमें बिल्कुल ये तकाजा किया, अपनी ये डिमांड सामने रखी है। तो कल की मीटिंग में ये बात हुई है और तमाम जो मुतल्लिका हुकूमती अफराद हैं उन तक की बात पहुँच चुकी है। सर, हुकूमती अफराद अगर कह भी दें तो सर फिर मुलाकात होगी? आपको तो अदालतें के आप ऑर्डर लेके जाते हैं, आपको तो कैसे? इसीलिए मैंने कहा ना कि हुकूमती अफराद ने, वज़ीर आज़म साहब ने यही कहा है कि वो कोशिश करेंगे। आम तौर पे तो अगर एक खुद मुख्तार हुकूमत हो तो उसको कोशिश नहीं करनी होती, उसको हुक्म देना होता है। लेकिन यहाँ हमारी हुकूमत को कोशिश करनी है। कुछ नाराज अरकान कह रहे हैं कि इमरान खान की रिहाई की तहरीक चलाई जाए, और एलामिया भी उन्होंने जारी कर दिया है। तो उनको आप कैसे मनाएंगे? क्या आप तहरीक का ऐलान करेंगे आप लोग? क्योंकि पहले तो कारकुनान कह रहे थे, अब तो खुद पार्लियामेंटेरियंस भी अब ये दावा कर रहे हैं, मुतालबा कर रहे हैं। देखिए, तहरीक क्या होती है ये बात हम करते रहते हैं। तहरीक जो है एक मकाम पे आके खड़े होने का नाम नहीं है। क्या वो नाराज अरकान को ये बात नहीं, बात तो आप मुतादिद दफा कह चुके हैं। ये देखिए, नाराज अरकान सब बात समझते हैं, उनकी नाराजगी इंशाअल्लाह दूर हो जाएगी। उसकी हो सकता है बहुत सी वजूहात हो, जो भी वजूहात हैं उन पे काम होगा।
اور ہم کوشش کریں گے کہ جائز جو ان کی مانگ ہے اس کو پورا کل کریں۔ پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر احتجاج کریں گے آپ لوگ؟ دیکھیں اس کا فیصلہ سہیل آفریدی صاحب کریں گے، یہ ان یہ کا لایا اکیلے عمل ہے۔ سولو فیصلے ہوں گے؟ نہیں، ان کے ساتھ ان کی کابینہ اور صوبائی اسمبلی کے جو ارکان ہیں وہ سب یہ فیصلہ کریں گے۔ سر یہ بتائیے گا کہ جو ناراض اراکین ہیں بظاہر تو ان کا مطالبہ یہ ہے کہ تحریک بنائی جائے جو عمران خان کی رہی، لیکن اندرون خانہ ان کے مطالبات یہ ہیں کہ نئے لوگوں کو وزارتیں دی گئی ہیں، اور اس پہ آپ کا دیکھیں اسی لیے میں کہہ رہا ہوں بہت سی ایسی باتیں ہیں، کچھ کو ہو سکتا ہے وزارت کے حوالے سے کوئی خفگی ہو، کچھ کے کچھ اور مسائل ہوں، جو بھی بات ہے وہ ہو جائے گی انشاءاللہ، اور یہ پارٹی کے اندر معاملہ طے پا جائے گا۔ آپ کو لگ رہا ہے عمران خان تک رسائی ہو سکتی ہے؟ تحریکیں جو ہوتی ہیں وہ لوگ نکلتے ہیں، ایک ٹرک ہوتا ہے وہ ڈی چوک پہ آ کے کھڑا ہوتا ہے، کوئی لیڈرشپ نہیں ہوتی ہے، عوام نکلتی ہے۔ کشمیر میں آپ کی صورتحال دیکھیں بالکل دیکھا یہ لیڈرشپ وہاں پہ نکلی اور وہاں پہ اپنے حقوق کے لیے کھڑی ہے۔ نہیں آپ دیکھیں کشمیر تو بالکل اس چیز کی ایک مثال ہے کہ لوگ خود اکٹھے ہو گئے، ایک اس کے اندر ہی ایک آپ کہہ لیجئے لیڈرشپ ڈے پیدا ہوئی جس کا کوئی نام و نشان نہیں تھا چند مہینے پہلے۔ کوئی سیاسی جماعت وہاں پہ نہیں ہے، سیاسی جماعتیں وہاں پہ ایک طرح سے سائٹ پہ کھڑی دیکھ رہی ہیں۔ یہ عوام کا اپنا جوش ہے، اپنا ولولہ ہے جس نے ایک تحریک کو جنم دیا۔ اسی کو میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں کہ یہ ہوتی ہے عوامی تحریک، یہ ہوتا ہے انقلابی موقع، جب ایک قوم جو ہے وہ جاگ اٹھتی ہے، اس کو محسوس ہوتا ہے کہ اس کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے۔ ہم پاکستانی قوم کے سامنے کھڑے ہیں، بار بار ہم جو ناانصافیاں ہیں اس ملک میں ان کو اجاگر کرتے ہیں، واضح کرتے ہیں، اور ہم بالکل نکلیں گے۔ آپ دیکھیں گے وہ موقع آئے گا، وہ موقع آتا ہے، اس کا ٹائم ٹیبل وقت سے پہلے نہیں دیا جا سلمان سکتا۔ اکرم راجہ صاحب، عید سے پہلے بات گشت ہو رہی تھی کہ پی ٹی آر حکومت کے درمیان بالخصوص وزیر اعظم اور محمود خان اچکزئی صاحب کے درمیان ملاقات ہوگی اور عمران خان کی رہائی کے حوالے سے معاملات طے کیے جائیں گے، تو اس حوالے سے کہ ملاقات ہو رہی ہے، اگر ہو رہی ہے تو کیا یہ خفیہ رکھا جا رہا ہے اس کو؟ نہیں میرے علم میں نہیں ہے، میرے علم میں کوئی ایسی پیش رفت اس وقت تک آپ نہیں کے ہے۔ اچکزئی صاحب سے کوئی ملاقات؟ میری ملاقات ہوئی ہے چکزئی صاحب سے، لیکن اس حوالے سے بھی کوئی ایسی بات نہیں جو میں آپ سے کر سکتا ہوں۔ بہت دیکھیں یہ باتیں ہوتی رہتی ہیں، کوئی اس میں بڑی بات نہیں ہے، کسی نے کوئی بات کی، انہیں پسند نہیں آئی، انہوں نے کوئی بات کر دی، کوئی نہیں، یہ وقتی مکالمے ہوتے ہیں، سر جو اراکین اسمبلی کہتے ہیں کہ سی ایم تک ان ہو کی جائیں گے رسائی نہیں ہے، انشاءاللہ ہو جائیں گے، ہو اگر جائیں گے۔ پارلیمنٹرین کی رسائی نہیں ہو سکتی سی ایم تک تو پھر وہ کس منصوبہ چلے گا؟ نہیں بالکل رسائی ہے۔ دیکھیں سی ایم صاحب جو ہیں وہ ایک مصروف عہدے پر متعین ہیں، انہوں نے بہت سے کام کرنے ہوتے ہیں، وہ بالکل ملتے ہیں، ایسا نہیں ہے۔ پارلیمنٹرین سے کہہ رہے ہیں کہ ہماری رسائی نہیں ہے۔ دیکھیں رسائی روز تو نہیں نہ ہو سکتی، ایک طریقہ ہے رسائی حاصل کرنے کا، اس کے مطابق بالکل رسائی ہوتی ہے۔ وزیر اعلیٰ صاحب ہر ایک کی بات سنتے ہیں، سنیں گے اور انشاءاللہ صحیح فیصلے جے یو آئی فے سے جو ملاقاتیں ہو رہی ہیں وہ بجٹ میں ساتھ دینے کے لیے ہو رہی ہیں یا کسی اپوزیشن جماعت میں جو اپوزیشن تحریک تحفظ؟ دیکھیں سیاسی جماعتیں ایک دوسرے سے بات کرتی ہیں، بالکل جو 28ویں ترمیم کی بازگشت ہے کہ صوبوں کے حقوق کو کم کیا جائے گا، اس حوالے سے ہم بالکل بات کریں گے ہر اس جماعت سے جو صوبوں کے تحفظ کے لیے، صوبوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے ہمارے ساتھ چلنا چاہے، اور اس سے بڑھ کر اگر راجہ صاحب تو اس سے بھی ہم بات کریں راجہ صاحب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ بجٹ کے بعد محمود خان اچکزئی کی جگہ پہ سے پاکستان تحریک انصاف مولانا فضل الرحمان کو اپوزیشن لیڈر لے کے آیا۔ بالکل غلط ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ اچکزئی صاحب کو عمران خان صاحب نے اپوزیشن لیڈر مقرر کیا ہے، اور بالکل کسی سطح پہ بھی ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ ان کو تبدیل کیا جائے۔ سلمان اکرم راجہ صاحب